दोस्तों, एक ऐसी करामती ताबूत जिसे हासिल करने वाला पूरा दुनिया जीत सकता है। उसी ताबूत को पाने के लिए यहूदियों ने न जाने कितनी ही मंजिलें खोद डाली। दोस्तों, उस ताबूत में ऐसी क्या चीज रखी है और ये ताबूत तारीख में किसके पास थी और इस ताबूत को कयामत से पहले कौन हासिल करेगा। दोस्तों, आज हम इस वीडियो में सबसे करामती संदूक यानी ताबूत सकीना के बारे में जानेंगे। दोस्तों, हर दौर में मुसलमान और ईसाई और यहूदी सब एक दूसरे के खिलाफ ही रहे हैं, मगर एक ऐसी करामती संदूक जिसको पाने के लिए तीनों मजहब के राय एक हैं और वो है ताबूत सकीना। आइए जानते हैं ताबूत सकीना क्या है। दोस्तों, ये एक मुअज्जज़ाती और करामती ताबूत है जो मोमिन के दिल में सुकून और करार के घर से नाजिल हुआ था। दोस्तों, इस संदूक को ताबूत सकीना इसलिए कहा गया कि लोगों के दिल में इत्मीनान, तसल्ली और सुकून हासिल होती थी। लिहाजा इस सुकून के वजह से इस ताबूत का नाम ताबूत सकीना है। रियायतों के मुताबिक जो आदम अलैहिस्सलाम के ऊपर नाजिल हुआ था, जो शमशाद के लकड़ी से बना बहुत ही भारी संदूक था, जिसे आप जन्नत से अपने साथ जमीन पर लेकर आए थे और आपके वफात तक ये आपके साथ था। जब आदम अलैहिस्सलाम का आखिरी वक्त आया तब आपने इस संदूक को अपने बेटे हजरत सीस अलैहिस्सलाम को दिया और जैसे जैसे वक्त और दिन गुजरते गए ये संदूक हजरत आदम से लेकर हजरत याकूब अलैहिस्सलाम तक पहुंचा और ये ताबूत बनी इसराइल की मिल्कियत हो गई। दोस्तों, बनी इसराइल हजरत याकूब अलैहिस्सलाम के खानदान को कहते हैं और ये ताबूत सकीना फिर हजरत मूसा अलैहिस्सलाम तक जा पहुंचा और फिर मूसा अलैहिस्सलाम ने फिरौन के जुल्म और सितम से बनी इसराइल के कौम को समंदर पार कर सहरा में ले गए और वहां पर बरसों जिंदगी बिताने के बाद अपनी कौम के लिए एक इबादत का खेमा बनाया और इस खेमे में एक छोटी सी जगह बनाई गई जहां आपने इस ताबूत सकीना को रख दिया था। बाद में इसी जगह हजरत दाऊद अलैहिस्सलाम और हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम ने एक अजीम व शान इबादतगाह की तामीर करवाई जहां ताबूत सकीना को रखने के लिए एक इमारत बनाई गई जिसे हैकल का नाम दिया गया। इस इमारत को जिन्नातों के मदद से तामीर करवाई गई थी। इसमें बहुत ही कीमती पत्थर लगवाए गए थे जैसे याकूत, ज़ुमूर और सोने चांदी के तख्तियों की दीवारें थी। इस हैकल में रोशनी इतनी थी कि रात में इसको रोशनी की जरूरत ही नहीं पड़ती थी। जिस खास कमरे में ताबूत सकीना को रखा जाता था उसका नाम अल कुद्दूस था। आखिर ताबूत सकीना में ऐसा क्या था जिसे बनी इसराइल इसे मुकद्दस तस्वर करती थी। दरअसल इस ताबूत में पैगंबरों के तबरुकात थे जिसमें लूहे कुरानी और तौरात के तख्तियों के टुकड़े, मन्नो सलवा और हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम का कुर्ता और हारून अलैहिस्सलाम के कुब्बा और मूसा अलैहिस्सलाम का असा और हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम की अंगूठी थी। इसके बावजूद इसके अंदर बहुत सारे पैगंबरों के होलिये का सूरत बना हुआ था। ये संदूक बनी इसराइल के कौम के लिए निहायती मुकद्दस और बाबरकत थी। जब बनी इसराइल कुफार से जंग करते थे तब बड़े बड़े लश्कर को देख डर जाया करते थे और उनके दिल की धड़कन तेज हो जाती। तब वो इस संदूक को अपने आगे रख लेते और इसके बाद इस ताबूत से ऐसी रहमतों और बरकतों का ज़हूर होता कि बनी इसराइल के जवानों के दिल में सुकून और इत्मीनान पैदा हो जाता और उनके लरसते हुए दिल चट्टान जैसे मजबूत हो जाते और इस तरह उनको हर जंग में फतह हासिल हो जाती। इसके अलावा बनी इसराइल में जब भी कोई मुसीबत और आफत आती तब वो इस संदूक को आगे रखकर उसको वसीला बनाते और अल्लाह से दुआएं करते और अल्लाह उनके दुआ को कबूल फरमा लेता और हर आफत टल जाया करती थी।
جب تک بنی اسرائیل کے پاس یہ صندوق رہا تب تک بنی اسرائیل کی قوم دوسرے قوم پر غالب رہی، مگر جب بنی اسرائیل کی قوم طرح طرح کے گناہوں میں مبتلا ہو گئی اور ان کے اندر کفر اور سرکشی کا دور جاری ہو گیا تو ان کے اسی بدعمالی کی وجہ سے اللہ کا ایسا غضب نازل ہوا کہ قوم امالہ کے کفار نے لشکر جرار کے ساتھ مل کر ان لوگوں پر حملہ کر دیا۔ ان کفاروں نے بنی اسرائیل کے قوم کو قتل کر کے ان کے بستیوں کو تہس نہس کر ڈالا اور عمارتوں کو توڑ کر سارے شہر میں آگ لگا ڈالا اور تابوت سکینہ کو بھی ساتھ لے کر کسی نجاست کے اندر کوڑے اور کچرے میں پھینک ڈالا۔ اسی بے ادبی کے وجہ سے قوم امالہ پر اللہ کا ایسا غضب نازل ہوا۔ قوم امالہ کے اوپر طرح طرح کے مصیبت اور آفت شروع ہو گئی اور ایسی مصیبت آئی کہ قوم امالہ کے پورے 5 شہر برباد کے برباد ہو گئے اور ان میں طرح طرح کی بیماریاں پھیلنا شروع ہو گئی۔ لہذا ان کافروں کو یہ اندازہ ہو گیا کہ اس صندوق کی بے ادبی کے وجہ سے ہی ان پر ایسے طرح طرح کی مصیبت آنے لگی ہیں، تو ان کافروں کی آنکھیں کھل گئی اور وہ اس صندوق کو ایک بیل گاڑی پر لد کر بیلوں کو بنی اسرائیل کے قوم کی طرف ہانک دیا۔ پھر اللہ تعالیٰ نے 4 فرشتوں کو مقرر فرما دیا جو اس مقدس صندوق کو لے کر بنی اسرائیل کے قوم کے نبی حضرت سموئیل علیہ السلام کے حاضر پیش ہوئے اور اس طرح بنی اسرائیل کی کھوئی ہوئی نعمت ان کو دوبارہ مل گئی۔ جیسے ہی تابوت بنی اسرائیل کے قوم میں دوبارہ آئی ان کی کھوئی ہوئی عزت پھر سے واپس آئی۔ قرآن مجید میں اس ذکر کا واقعہ کچھ اس طرح آیا ہے سورہ بقرہ میں، اور ان سے ان کے نبی نے فرمایا کہ اس کی بادشاہی کی نشانی یہ ہے کہ تمہارے پاس وہ صندوق آ جائے جس میں تمہارے رب کی طرف سے دلوں کا چین ہے اور کچھ بچی ہوئی چیزیں ہیں اور معزز موسیٰ اور ہارون کی درگاہ ہیں، اسے فرشتے اٹھائے ہوئے لائیں گے، بے شک اس میں بڑی نشانی ہے تمہارے لیے اگر تم ایمان رکھتے ہو۔ لیکن یہودی قوم ایسی سرکش قوم تھی کہ وہ ہر زمانے میں کسی نہ کسی برائی میں مبتلا ہو جایا کرتے تھے، لہذا ان میں جب کفر اور شرک کا دوبارہ غلبہ عام ہوا تو اللہ کے طرف سے بادشاہ بخت نصر ان پر قہر بن کر نازل ہوا۔ بخت نصر نے یروشلم پر حملہ کر دیا اور اس شہر کو مکمل طور پر تباہ کر ڈالا اور اس شہر کو پورا آگ لگا ڈالا اور پورے یہودی کے قوم کو 5 سے 6 لاکھ یہودیوں کا قتل کر ڈالا۔ ان تباہیوں کے نتیجے میں تابوت سکینہ کہیں غائب ہو گیا اور آج تک اس کا کوئی نشان نہیں ملا۔ یہودی کے قوم کے لوگ آج بھی اس صندوق کے تلاش میں کھوج جاری ہے تاکہ اسے ڈھونڈ کر وہ اپنی کھوئی ہوئی روحانیت کو واپس پا سکے جو کبھی اللہ کی طرف سے ان کو عطا کی گئی تھی۔ دوستو، ایک تھیوری کے مطابق یہ صندوق حضرت سلیمان علیہ السلام کے محل میں دفن ہے جو اب فلسطین کے اندر آتا ہے، جس کی تلاش یہودی آج بھی کر رہے ہیں، اس لیے وہ ہمیشہ اس دیوار کی پوجا کرتے ہیں جسے یہ لوگ ہیکل سلیمانی کہتے ہیں۔ دوستو، اصل میں تابوت سکینہ یعنی یہ صندوق کہاں ہے اصل معنی میں کوئی نہیں جانتا سوائے اللہ کے۔ دوستو، کچھ اسلامک اسکالروں کا کہنا ہے کہ یہ صندوق جب حضرت امام مہدی کا ظہور ہوگا تب اس صندوق کو امام مہدی لے کر پورے یہودیوں پر فتح پائیں گے۔